अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों। इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए दोस्तों का बहुत शुक्रिया, और जब भी आपको वक्त मिले अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा। पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कर दिया कीजिए। दोस्तों, आजकल आप लोग मादनियात बिल यानी मिनरल बिल की बहुत ज़्यादा बात सुन रहे हैं पाकिस्तान के चैनलों पर और अखबारात में भी, यानी पाकिस्तान के पूरे मीडिया में। हमने तो खैर स्कूल की किताबों में और कॉलेज में ये पढ़ा था कि पाकिस्तान मादनियात यानी ज़मीनी ख़जानों से माला माल एक मुल्क है। यहाँ पर ये जो है खैबर पख्तूनख्वा का इलाका, यहाँ पर तांबे के, सोने के और लिथियम के बहुत ज़्यादा ज़खायर हैं। इसके अलावा ये जो सवात का इलाका है, यहाँ पर ज़मुरुद की कानें हैं। ज़मुरुद इस किस्म का कीमती पत्थर है जो अमूमन ज़ेवरात में इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह बलूचिस्तान में तांबे के और तेल के ज़खायर हैं। सिंध में कोयले के बहुत ज़खायर हैं। पंजाब में भी इसी तरह से कुछ मादनियात ज़रूर मौजूद हैं, क्योंकि ये वही ख़ित्ता है जो मादनियात की दौलत से माला माल है। तो अब जो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, वो ये फरमाते हैं कि पाकिस्तान में तो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर के मादनियात मौजूद हैं, यानी ज़मीनी ख़जाने मौजूद हैं, और अगर इन सब को निकाल के इनको फ़रोख्त किया जाए तो पाकिस्तान पर जो ये IMF वगैरह का कर्जा है, ये सब ख़त्म किया जा सकता है। तो सवाल ये है कि ये मादनियात, ये ज़मीनी ज़खायर तो मुल्क में हमेशा से मौजूद थे, तो आखिर पहले इन पर काम क्यों नहीं हुआ? खुद ये जो शरीफ ख़ानदान है, ये कितनी मरतबा मुल्क के वज़ीर आज़म रह चुके हैं, पंजाब के वज़ीर आला रह चुके हैं। यही इसी ख़ानदान के अफराद, यानी बड़े भाई अगर वज़ीर आज़म हैं तो छोटे भाई वज़ीर आला हैं, और बरसों ये लोग हुकूमत में रहे। लेकिन पहले कभी इस तरह से कभी इन्होंने कोई बात नहीं की कि हमारे पास ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स के ज़खायर हैं। तो आखिर अब अचानक क्यों ख्याल आया? तो इसकी पहली बुनियादी वजह यह है कि ये जो ट्रंप साहब हैं, इन्होंने आकर जिस तरह से टैरिफ लगाए हैं और जिस तरह से एक पूरी दुनिया की तिजारत में एक हलचल मची हुई है, ख़ास तौर से जो सदर ट्रंप हैं, उन्होंने जो चीन के साथ जिस किस्म के ताल्लुकात ख़राब किए हैं, उसकी वजह से चीन से अमेरिका जो दरामद किया करता था तमाम मादनियात, क्योंकि वहाँ पर भी ज़ेर ज़मीन बहुत ज़्यादा इस किस्म की धातें भी हैं जिनको वहाँ पर चीन फ़रोख्त करता है अमेरिका के हाथों, और वो अमेरिका की बहुत सी इंडस्ट्रीज़ में, सनतों में, गाड़ियों की सनतों में, जहाज़ों की सनतों में, हथियारों में की सनतों में इस्तेमाल होती हैं। तो इस क्राइसिस के बाद इस वक्त अमेरिका दुनिया भर पर नज़र डाल रहा है। सबसे पहले तो यूक्रेन था, लेकिन यूक्रेन ने अमेरिका की शराइत पर उसे अपनी मादनियात फ़रोख्त करने से इनकार कर दिया। चीन से झगड़ा पहले ही हो चुका था। इस मंजरनामे में हमारी हुकूमत जाग उठी और उसने ये सोचा कि इस वक्त अमेरिका के करीब होने का, उसकी गोद में जा बैठने का ये एक बहुत अच्छा मौका है कि हम अपने ज़मीनी ज़खायर, हम अपनी मादनियात उनको प्लेट में रखकर पेश कर दें। अब गो कि ये मादनियात अमेरिका फ़िलहाल इस्तेमाल नहीं कर सकता, क्योंकि उसको तो फौरी तौर पर तैयार मसनूआत की ज़रूरत है, और पाकिस्तान के पास तो कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है मादनियात के निकालने के लिए और फिर इसको मसनूआत में तब्दील करने के लिए बहुत ही तवील अमल दरकार होता है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की हुकूमत उसको अमेरिका के हाथों औने पौने ये तमाम अपनी जो ज़ेर ज़मीन ख़जाने हैं, इनको फ़रोख्त करने का इरादा रखती है। पाकिस्तान की हुकूमत ने अपनी इस पॉलिसी की बहुत ज़्यादा तशहीर की और तासुर ये दिया कि बैरूनी ममालिक आ रहे हैं पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए। इस सिलसिले में एक बिल तैयार हुआ वफाक में, यानी इस्लामाबाद में वो बिल तैयार किया गया और वो फिर सूबों को भेज दिया गया कि बस आप अपनी असम्बलियों से इस बिल को मंजूर करवा के हमें भेज दें।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بل جو اسلام آباد میں تیار ہوا اسے صوبائی اسمبلیوں سے پاس کروانے کی ضرورت کیوں محسوس کی جا رہی ہے، اور یہ بل اس قدر جلدی میں مجبور کر کے سروں پر ایک طرح سے ان کے گولی رکھ کر کیوں منظور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ وہ اس لیے کہ 18ویں ترمیم کے تحت یہ جو تمام ذخائر ہیں، معدنی ذخائر ہیں، جو بھی جس صوبے میں، ان پر وہ صوبائی حکومت کا اور وہاں کے عوام کا اختیار ہے۔ شکر ہے اللہ کا کہ یہ اس قسم کی ترمیم ہو گئی، ورنہ تو بلوچستان کے جو حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں کہ وہاں پر سوئی کے مقام سے جو گیس نکلی وہ پورے ملک میں استعمال ہوتی رہی، اور خود بلوچستان کے عوام آج تک روتے ہیں اس بارے میں۔ اس سلسلے میں پاکستان کے جو بھی بڑے منصوبے بنائے جاتے ہیں ان میں بالکل کوئی شفافیت نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر آپ بلوچستان میں دیکھیے کہ تانبے کے جو ذخائر ہیں چاغی میں، ان پر کب سے 3-4 اشروں سے ان پر کام ہو رہا ہے، لیکن وہاں کی مقامی آبادی پر ابھی تک اس کے کوئی اثرات نظر نہیں آتے، وہاں کی غربت پر کوئی اثر نہیں پڑا ہے۔ ایک اور مثال ہے کہ سی پیک دیکھ لیجئے، گوادر میں اتنی بڑی بندرگاہ بنی، لیکن بالکل ایسے کوئی اعداد و شمار سامنے نہیں آئے کہ اس بندرگاہ سے بننے سے یا چین کی اس سرمایہ کاری سے پاکستان میں جو شرح روزگار ہے وہ کس حد تک بڑھی ہے، مطلب مقامی لوگوں کو روزگار ملا ہے۔ بلکہ الٹا سنا تو یہ ہے کہ جو وہاں پہ مقامی ماہی گیر تھے ان کے لیے ظاہر ہے کہ یہ اب علاقہ ممنوع بن گیا ہے، وہ جا کر وہاں پر اپنا جو وہ ماہی گیری ہے وہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ جو اس طرح کے جو منصوبے ہیں وہ بند کمروں میں بیٹھ کر بنائے جاتے ہیں۔ موجودہ منرل بل کا بھی یہی حال ہے کہ اس میں صوبوں کے اختیارات لے کر وفاق کو دے دیے گئے ہیں۔ مقامی لوگ بہت چھوٹے چھوٹے منصوبوں میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، لیکن جو بھی ذرا بڑے منصوبے ہیں ان میں مقامی لوگوں کو اجازت ہی نہیں ہوگی کہ وہ اپنے ہی ذخائر سے اپنی آمدنی بڑھانے کا کوئی بندوبست کر سکیں۔ یہی بل بلوچستان سے منظور کروا لیا گیا ڈنڈے کے زور پر ظاہر ہے، لیکن جو ہے خیبر پختونخوا کی حکومت، اس کی بھی یہاں پر حالانکہ تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس کی بھی کابینہ نے اس بل کی منظوری دے دی، لیکن اسمبلی میں یہ پیش نہیں کیا جا سکا کیونکہ پھر ایک دم سے اس پر شور مچ گیا کہ جب تک اس پر پوری طرح بحث اور مباحثہ نہیں ہوگا اور جب تک تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان سے اس پر سیر حاصل، بحث، گفتگو، صلاح مشورے نہیں ہوں گے، اس وقت تک اس بل کو منظور نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اس بل کی وجہ سے ایک طرح سے صوبہ اپنے اختیارات وفاق کو سونپ رہا ہے۔ اور اگر یہ بل موجودہ صورت میں ہی منظور ہوتا ہے تو لگتا یہی ہے کہ اس سے صوبے کے عوام مستفید نہیں ہوں گے، صرف بیچنے اور خریدنے والوں کی آئندہ نسلیں بن جائیں گی۔ اس لیے اس وقت خیبر پختونخوا کے عوام کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنی آئندہ نسلوں کے سرمائے کو بچانے کے لیے باہر سڑکوں پر آئیں، اور جو اپنے ان کے ارکان اسمبلی ہیں ان سے ملیں، انہیں خط لکھیں، اپنے وزیر اعلیٰ پر دباؤ ڈالیں کہ اس بل کو اس صورت میں ہرگز منظور نہ کیا جائے۔ اور دباؤ بڑھانے کے لیے ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے جو مغربی ملکوں کے عوام استعمال کرتے ہیں، یعنی ایک پیٹیشن تیار کی جائے جس میں عام عوام سے اس پر دستخط کروائے جائیں، اور پھر وہ اسمبلی میں جا کر ان کے وزیر اعلیٰ کے اور جو پوری کابینہ ہے ان کے سامنے رکھا جائے کہ یہ دیکھیے عوام کی رائے یہ ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو بس یوں سمجھ لیجئے کہ خیبر پختونخوا بھی ایک اور بلوچستان بن کر رہ جائے گا۔ آپ لوگ بھی اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ خدا حافظ۔